अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज के लाइव वीडियो में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बुशरा बीबी ने जो ऐलान किया था और फिर उसके बाद उन्होंने काफ़िले को लेकर वो चली हैं, जिस तरह से गंडापुर और उनके साथ जो है बदगुमानी भी हुई। उसके बाद बुशरा बीबी को रोकने की कोशिश की गई, बुशरा बीबी नहीं रुकी। अलीमा खान और बाकी का जो ग्रुप है वो कहीं नज़र नहीं आ रहा। वो सारी चीज़ें जो हैं वो ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। आज का पूरा दिन भी अहले यूथ इस चीज़ का इंतज़ार करते रहे कि पीटीआई वाले जो कारकुनान हैं वो जा पहुंचेंगे कहाँ पर, डी चौक में। लेकिन उनमें से कोई भी डी चौक तक तो नहीं पहुंच सका, लेकिन रास्ते में उन्होंने अनारकी फैलाने की पूरी पूरी कोशिश की है। यहाँ तक कि पुलिस वालों को के ऊपर हमला किया है, उनको मार दिया है जान से। तो अभी तक की जो सारी सिचुएशन है, अभी तक का जो सारा ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि बुशरा बीबी जो हैं, आपको पता है कि जिस दिन उन्होंने ये सारा ऐलान किया था उस दिन उन्होंने ये कहा था कि जितने भी एमपीएस और एमएनएस हैं वो अपने साथ 10-10 हज़ार बंदा लेकर निकलेंगे। फिर आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि बुशरा बीबी जो हैं वो पर्दे में रहती हैं, तो पर्दे में रहने के बाद भी उन्होंने अपने आगे एक चादर जो है वो लगाई और चादर के पीछे से खिताब फरमाया। लेकिन अब वो बुशरा बीबी कंटेनर पे चढ़ गई हैं, बुशरा बीबी मॉडर्न हो गई हैं और वो मोहतरमा जो हैं उनका वो नकाब भी आहिस्ता आहिस्ता सरकता जा रहा है। अभी आपने और बहुत कुछ देखना है। वो अपने हाथ नहीं दिखाती थी, हाथों पे ग्लव्स पहनती थी, अब उनकी आधी आधी रिस्ट नजर आ रही हैं। उन्होंने कंटेनर के ऊपर चढ़ के जनाब जी खिताब फरमाया और जो कुछ उन्होंने कहा मैं आपके सामने रख देती हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान के लिए आखिरी सांस तक मैं खड़ी रहूंगी। उन्होंने कहा कि उनकी रिहाई तक मार्च ख़त्म नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी जो है शुरुका से खिताब करते हुए उनको कहती रही कि भाई आप लोगों को चाहे कोई कुछ भी कह दे, आप लोगों ने वापस नहीं जाना। अच्छा, यहाँ पर आपको बता दूं कि अली अमीन गंडापुर का एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जहाँ पर वो भागने की कोशिश कर रहे हैं और शुरका जो है वो उनको भागने की इजाज़त नहीं दे रहे। वो उन्हें कह रहे हैं कि हम आपको भागने नहीं देंगे, जबकि गंडापुर उनको ये कह रहे हैं कि मैं तो नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। आपको बता दूं कि ये वीडियो जो है ये पुराना वीडियो है। आज से कुछ अर्सा पहले जब इन्होंने अली अमीन गंडापुर जब डिग्गी में छुप के भागे थे, ये उस दिन का वीडियो है। लेकिन खैर ये यूज़ जो है वो अब किया जा रहा है। आपको बता दूं बुशरा बीबी जो हैं वो कारकुनान के साथ खिताब भी फरमाती रहीं और उन्होंने क्या कुछ कहा, पूरी डिटेल जो है वो वन बाय वन मैं आपके सामने जो है वो रखती हूँ। अच्छा जी, अब इनका जब काफिला पहुंचा हज़ारा इंटरचेंज, तो वहां पर पहुंचने के बाद जो है एहतजाज में शामिल अफराद से खिताब फरमाया इन्होंने मोहतरमा ने और कहा कि जब तक खान यानी इमरान खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे हम इस मार्च को ख़त्म नहीं करेंगे। अच्छा, हैरानी की बात है कि एक लिहाज से अगर देखा जाए तो अहले यूथ कहते हैं कि इमरान खान तो बड़े पढ़े लिखे हैं, ऑक्सफोर्ड के हैं। बुशरा बीबी को तो खिताब तो करना दूर की बात है, उनसे तो उर्दू बोली नहीं जाती है। वो कह रही थी मुलक, और जिन्होंने मेरे मियाँ को अंदर किया हुआ है। मतलब मैं तो उस औरत की ज़बान सुन के हैरान रह गई हूँ। और आपको ये भी बता दूं कि हसन अयूब ने भी कल ये बात बताई है, मेरी भी न्यूज़ है कि हसन अयूब के अल्फाज में, बल्कि आपको बता दूं कि उन्होंने कहा था कि जो इस्लामाबाद से ठंडी हवाएं बुशरा बीबी के लिए चल रही थी ना, जिन्होंने उनको रिलीफ देकर छोड़ा था, अब वो हवाएं जो है ना वो शदीद दोजख वाली गर्म होने जा रही हैं। बुशरा बीबी दोबारा से अरेस्ट होंगी, उनके ऊपर बहुत सारे मुकदमात अब तक दर्ज हो चुके हैं। खासतौर पे इस पूरी रैली को, क्योंकि कहने वाले कहते हैं कि बुशरा बीबी तो डील करके निकली थी और बुशरा बीबी ने कहा था कि मैं सियासत में हिस्सा नहीं लूंगी, लेकिन सियासत में हिस्सा लेने की वजह से और ये जो मार्च को आगे लेकर चल रही हैं, इसके बाद बुशरा बीबी के दिन जो है वो बहुत बुरे आने वाले हैं। बुशरा बीबी ने खिताब करते हुए कहा कि मैं अपनी आखिरी सांस तक खड़ी रहूंगी, आप लोगों ने मेरा साथ देना है, आप लोग मेरे साथ नहीं देंगे तब भी मैं खड़ी रहूंगी, क्योंकि ये सिर्फ मेरे शोहर की बात नहीं बल्कि ये इस मुल्क और इस मुल्क के लीडर की बात है। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद नहीं यकीन है कि पठान गैरतमंद कौम होते हैं और आखिरी वक्त तक साथ नहीं छोड़ते। आपको पता है कि पिछली बार भी गंडापुर अपने साथ जो लोग लेकर आए थे वो अफगानी लोग थे। अभी की बार भी बहुत बड़ी तादाद में जो शरपसंदी करने वाले लोग हैं वो अफगानिस्तान से हैं। बुशरा बीबी ने अपने मुख्तसर खिताब में आखिरी नारा भी लगाया। बाद में हज़ारा इंटरचेंज के करीब जो है वो रेस्ट हाउस पहुंचने पर उनकी जो गाड़ी है वहां पर खड़ी हुई और फिर वो वहां पे गाड़ी से बाहर आई और कारकुनान के नारों का उन्होंने हाथ हिला हिला कर जवाब देना शुरू कर दिया। अब वो लोग कहाँ हैं जो ये कहते थे कि बुशरा बीबी तो एक घरेलू खातून है, वो तो एक पर्दादार खातून है, वो तो कभी मर्दों से बात तक नहीं करती हैं। अब वो रैलीज को लेकर चल रही हैं और ख़ास तौर पे अभी 2 दिन पहले इमरान खान के बारे में उन्होंने जो बयान दिया, इमरान खान की लंका डबोने के लिए जो उन्होंने कहा कि सऊदी अरब वाला जो बयान दिया इतना मुतनाज़, उसके ऊपर इमरान खान ने साफ तौर पे कहा था बुशरा बीबी को कि आपने आज के बाद कोई भी सियासी बयान नहीं देना, लेकिन बुशरा बीबी फिर भी बाज नहीं आई। आपको बता दूं तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद की तरफ मार्च जो है वो गुज़श्ता रोज़ जो है वो सवाबी से शुरू हुआ था।
جس کی قیادت جو ہے وہ گنڈاپور کر رہے تھے. اس کے بعد بشرا بیبی کو نہیں لے جانا چاہتے تھے, پھر بشرا بیبی زبردستی شامل ہو گئیں, اور آپ نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اس کے اندر جو ہے وہ کافی کم تعداد تھی. اب انہوں نے راستے میں جناب کیا کرنا شروع کیا ہے کہ ہزارہ انٹرچینج کے پاس اور ادھر ادھر یہ جتنے بھی اہل یوتھ ہیں, انہوں نے لوگوں کے کھیتوں کو خراب کیا ہے, انہوں نے باغات میں گھس کے ان کے پھلوں کو توڑا ہے, انہوں نے راستے میں جو پولیس اہلکار ہیں ان کے اوپر حملے کیے ہیں, کئی گاڑیوں کو اب تک یہ شرپسند آگ لگا چکے ہیں. آپ کو بتا دوں کہ ہماری جو وزیر اطلاعات ہیں عظمہ بخاری, اب تک کی اطلاعات کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ مظاہرین کے تشدد سے پولیس اہلکار جاں بحق ہو گیا ہے, بلکہ جاں بحق کا لفظ غلط ہے, شہید کہنا چاہیے, جو اس طرح کے فتنے کے خلاف لڑتا لڑتا شہید ہو گیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی 9 میں پارٹ 2 چاہتی ہے, اور انہوں نے کہا کہ 70 سے زائد پولیس اہلکار اب تک جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں. لاہور میں نیوز کانفرنس کے دوران عظمہ بخاری نے یہ بھی کہا کہ کانسٹیبل مبشر نے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ دم توڑا ہے, جبکہ 5 اہلکاروں کی حالت اس وقت تک بھی تشویشناک ہے. انہوں نے کہا کہ پولیس اہلکاروں کو گردن اور ٹانگوں پر گولیاں ماری گئی ہیں, جس سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ بشرا بی بی جو قافلہ لیڈ کر رہی ہیں ان کے پاس باقاعدہ طور پہ اسلحہ ہے. انہوں نے کہا کہ گولیاں مارنے والے یوتھ فورس کے لوگ ہیں جنہیں باہر سے لایا گیا ہے. عظمہ بخاری نے کہا کہ سروں کو ٹارگٹ کرنا اور یہ جو سر کے اوپر ٹارگٹ کرتے ہیں, گولیاں مارتے ہیں, گردن کے اوپر مارتے ہیں, یہ طالبان کا طریقہ کار ہے. ہمارے بچے اتنے سنگ دل نہیں ہیں کہ وہ پولیس کو ماریں. وزیر اطلاعات پنجاب یعنی کہ عظمہ بخاری نے کہا کہ پولیس والوں کو بھی بندوق پکڑا دی جائے تو دیکھتی ہوں کہ یہ کیسے مقابلہ کرتے ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ اپنی جو پولیس ہے وہ تو لوگوں کے اوپر گولیاں نہیں چلا سکتی. ایک گولی بھی چل گئی جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ چلے, تو اس کے بعد تو پھر آپ کو پتہ ہے نا کہ انٹرنیشنلی انہوں نے کن کن آرگنائزیشنز کو اس میں انوالو کرنا ہے, یہی تو وہ چاہتے ہیں, خون ہی تو ان کو چاہیے. عظمہ بخاری نے کہا کہ ان کا ایجنڈا ہے کہ ریاست گولی چلائے اور انہیں لاشیں ملیں. یہ کل بھی دہشت گرد تھے, آج بھی دہشت گرد ہیں, اور بانی پی ٹی آئی کے ہوتے ہوئے ملک کا بھلا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا گنڈاپور جو ہیں وہ غائب ہو گئے ہیں اور بشرا بی بی جو ہیں وہ ریلی کی قیادت کر رہی ہیں. انہوں نے خطاب میں یہ بھی کہا کہ اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بشرا بی بی ایک گھریلو خاتون ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کو سیاست میں خوش آمدید کہتے ہیں, کھل کر کھیلیں, ہمیں بھی کھیلنے کا مزہ آئے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ریاست کو ہر صورت صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرنا پڑے گا, اور ہم جو ہے وہ ایف آئی آر کاٹتے ہیں, یہ نعرے لگاتے ہیں اور پھر رہا ہو جاتے ہیں, کیا کریں. بات یہ ہے کہ عظمہ بخاری صاحبہ ہم سے پوچھ رہی ہیں کہ کیا کریں, یہ ہم نے ان کو بتانا ہے کہ کیا کریں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے نا کہ جب آپ کو پتا ہے کہ وہ شرپسند عناصر ہیں, وہ گولیاں چلاتے ہیں, وہ لاشیں چاہتے ہیں, تو پھر اس کے لیے یہ خالی صبر اور تحمل تو نہیں چلے گا. مجھے تو نہیں سمجھ میں آتی کہ صبر اور تحمل کیسے چلے گا. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جوان جو ہیں وہ مرتے رہیں گے, اور یہ لوگ جو ہیں جو ان کے دل میں آئے گا وہ کرے گا, اور ریاست جو ہے وہ صبر اور تحمل کی تلقین کرتی رہے گی. یہ بات میری سمجھ سے بالکل باہر ہے. آپ کو بتا دوں کہ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ ابھی سے کچھ دیر پہلے عمران خان سے ملاقات کر کے آئے ہیں, اور عمران خان سے ملاقات کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ احتجاج کی کال فائنل ہے. انہوں نے بیرسٹر گوہر نے جو اعلان کیا ہے آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. عمران یعنی فائنل کال یعنی نہیں ہٹیں گے اس چیز سے پیچھے. بانیے جو چیئرمین ہیں عمران خان پی ٹی آئی, چیئرمین بیرسٹر گوہر اور ترجمان کے پی کے, ساتھ میں بیرسٹر سیف, انہوں نے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی تھی ان سے, خان صاحب سے پہلے, اور پھر اس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر نے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی سے اہم ملاقات ہوئی ہے, اور احتجاج کی کال جو ہے اگر کوئی بھی آ کر کہے کہ جی روک دیں اس کو, تو یہ نہیں روکنی ہے, یہ فائنل ہے. اور ان کا کہنا تھا کہ ان کو انشاءاللہ بتائیں گے کہ مذاکرات چل رہے ہیں, اور عمران خان کی کال پر احتجاج کیا جا رہا ہے. عمران خان نے 24 نومبر کو جو ہے وہ اسلام آباد کی جانب جو ہے وہ مارچ کی کال کا کہا تھا. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پی ٹی آئی کے جو قافلے ہیں وہ آگے بڑھنے کی کوشش تو کر رہے ہیں, لیکن وہ پرتشدد طریقے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور شہر اقتدار کی سیکیورٹی جو ہے وہ ہائی الرٹ کر دی گئی ہے, متعدد راستے جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں. برہان انٹرچینج کے قریب جو ہے ڈھوک گھر میں گزارنے کے بعد جو ہے پی ٹی آئی کا قافلہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا امین گنڈاپور کی قیادت میں اسلام آباد کی جانب جو ہے وہ رواں دواں ہے, لیکن فی الحال گنڈاپور کا کوئی بھی اتا پتہ نہیں ہے. بشرا بی بی کے بڑکیں اور ان کے جو نعرے ہیں وہ سنائی دے رہے ہیں, علیمہ خان بھی کسی کو کہیں نظر نہیں آ رہی ہیں, اور سوشل میڈیا پر تو انہوں نے خیر انقلاب برپا کر کے تمام لوگوں کو ڈی چوک پہنچا دیا ہوا ہے, لیکن ریئلٹی یہ ہے کہ ابھی تک یہ لوگ وہاں پر نہیں پہنچے. بشرا بی بی جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ بہت تیزی کے ساتھ سفر طے کیا جائے اور فوراً ڈی چوک پہنچا جائے, جبکہ
باقی جو قافلے ہیں وہ نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ آہستہ آہستہ جایا جائے. تو بہرحال یہ اب تک کی سچویشن ہے تازہ ترین. آپ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.